आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। खानी, क्या पुरानी पैकिंग में नई कहानी या घर का भेदी लंका ढाए, और क्या वाकई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सब जानती थी? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। पहले रात में जो है वो मूड ऑफ होता था कसरत शराब नोशी की वजह से, अब जो है वो दिन और रात में कोई फर्क ही नहीं रह गया। अल्ताफ साहब के लिए 2 नस्लें तबाह हो गई हैं। आज पूरी महाजिर कम्युनिटी को पूरा पाकिस्तान इस आदमी की वजह से रॉक एजेंट तस्वुर करता है। अपने मरकज से अगर दूर निकल जाओगे, खाक हो जाओगे, अफसानों में ढल जाओगे। दुख देकर सवाल करते हो, तुम भी गालिब कमाल करते हो। शहरे यार में ये उदासियां कैसी, ये भी मुझसे सवाल करते हो। कराची के मंजरनामे में एमक्यूएम की सियासत में मुस्तफा कमाल ने कमाल की एंट्री दी है। किसी की नजर में ये ड्रामा है जिसका क्लाइमैक्स अभी बाकी है, तो किसी की नजर में पार्टी तो अभी शुरू हुई है। कहा जा रहा है कि 1992 में आमिर खान और आफाक अहमद की बगावत के बाद पहली बार कोई अंदरूनी चैलेंज एमक्यूएम के लिए कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन के लिए सामने आया है। लेकिन ये भी एक हकीकत है कि 1992 में कायदे तहरीक अपने उरूज की जानिब गामजन थे, जबकि आज वो दीगर मसाइल के साथ साथ तिबई जवाल का भी शिकार हैं। और ऐसे वक्त में एमक्यूएम का पोस्टर बॉय मुस्तफा कमाल उन पर इल्जामात की बौछार कर रहा है और एमक्यूएम की बहुत सी खराबियों का इल्जामात का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ अल्ताफ हुसैन को करार दे रहा है। बहरहाल अनीस कायम खानी और मुस्तफा कमाल ने बहुत अरसे से बंद अपनी जबान क्या खोली, नित नए सवालात ने सर उठाने शुरू कर दिए। ये कैसा जमीर है जो इतने अरसे बाद जागा है? खुद जागा है या जगाया गया है? और इस जागने का कोई असर एमक्यूएम पर भी पड़ेगा? बात कराची की हो रही है, कराची की सियासत की हो रही है, कराची की नुमाइंदा जमात की हो रही है, यानी एमक्यूएम की हो रही है। इसलिए जरूरी था कि इस मौजू पर प्रोग्राम में एमक्यूएम मौजूद हो, अपने ऊपर उठने वाले सवालात का खुद जवाब दे। लेकिन आज एमक्यूएम का ये फैसला कि वो इस मौजू पर होने वाले प्रोग्राम्स में शिरकत नहीं करेंगे, हमारे लिए मुस्तफा कमाल के इल्जामात की तरह एमक्यूएम का ये फैसला भी हैरान कुन है। क्योंकि अगर मुस्तफा कमाल गलत हैं तो गलत को गलत साबित करने के लिए टीवी स्क्रीन से बेहतर प्लेटफॉर्म कौन सा हो सकता है? लेकिन शायद एमक्यूएम इस मौजू पर खामोश रहना चाहती है, तो एमक्यूएम को खामोश रहने देते हैं। और हम इसी मौजू पर आज प्रोग्राम में बात करेंगे। और बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नूर आलम खान साहब ने हमें ज्वाइन किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से खुरम शेर जमान हमारे साथ मौजूद हैं, पीएमएलएन से तलाल चौधरी साहब हमारे साथ होंगे और डिफेंस एनालिस्ट ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब। बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेंगे छोटा सा, देखते रहेगा न्यूज बीट। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, आपसे शुरू करते हैं सर। आपके ख्याल में कराची की सियासत में मुस्तफा कमाल की एंट्री एमक्यूएम के लिए क्या है? क्या कोई नई हकीकी की कोशिश है या फिर कोई सीरियस थ्रेट है? और क्या आप ये समझते हैं कि मुस्तफा कमाल एमक्यूएम की सफों में कोई डेंट डाल सकते हैं, दे सकते हैं? जी देखें पारिस, बात ये है कि इस स्टेज के ऊपर आपने देखा होगा, पहले से हम सुन रहे थे कि मुस्तफा कमाल दुबई में हैं और कई बार क्वाइट पॉपुलर लीडर है, उसकी वजह से वो बात चले गई, प्रॉब्लम्स हुई। और इंग्लैंड में अल्ताफ हुसैन साहब जो है उनकी काफ़ी प्रॉब्लम चल रही हैं। आपने मनी लॉन्ड्रिंग देख लें, फिर मर्डर केस है, फिर रॉ के साथ जो लिंकेजेस हैं, फिर यहाँ पर जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, लास्ट इज दैट ही इज़ सीरियसली सिक। और इस स्टेज के ऊपर उनका क्योंकि अवाम से भी काफ़ी इंटरेक्शन भी कम हो गया है, तो यहाँ पर आके मेरे ख्याल में इस वक्त मुस्तफा कमाल मुस्तफा साहब ने और अनीस कायम खानी ने इस वक्त बड़े राइट टाइम पे मेरे ख्याल में आए, क्योंकि दे नो के देर पॉपुलर, लोग उनको पसंद करते हैं। इसके साथ ईश्वर बात को भी मैं काउंट इसलिए करूंगा कि वो भी उस वक्त उनके पीपल्स पार्टी से ताल्लुकात खराब हैं, तो ये एक अल्टरनेट लीडरशिप आ गई। और अगर आपने देखा हो तो उन्होंने पार्टी नहीं बनाई है, ना उन्होंने कोई नाम लिया है, इसलिए ये रेडीमेड पार्टी अवेलेबल है। आई थिंक दे वांट टू कैश ऑन दिस पार्टी एज लॉन्ग एज अगर खुदा ना खास्ता कहीं इंग्लैंड में कोई सेटबैक पार्टी का कोई नाम नहीं रखा और कोई फ्लैग नहीं है पार्टी का, पाकिस्तान का फ्लैग ही उन्होंने बता दिया। इस पर जरा मैं आपसे अभी आपकी राय लूंगी, लेकिन अभी जो आपने बात की कि जरूरत थी, तो देखिए मुस्तफा कमाल तो ये कह रहे हैं कि उन्होंने किसी से कोई राब्ता नहीं किया है, उन्होंने कोई लॉबिंग नहीं की है किसी एमक्यूएम के एमएनए एमपीए
से उन्होंने उसको अप्रोच नहीं किया, तो इसका मतलब है कि वो कर सकते हैं। और दूसरी बात ये कि पहले ही ये खबर आ चुकी थी कि कुछ MQM के MNAs MPs हैं जो कि एक अलग ग्रुप बनाना चाहते हैं। तो क्या आपको लगता है कि जो लोग इतने अरसे से खामोश बैठे हुए थे, चाहे डर के या किसी और वजह से, अब वो बोल सकते हैं, अब वो नाराजगियां उनकी सामने आ सकती हैं, अलग ग्रुप बन सकता है उसकी शक्ल में? जी डेफिनेटली। देखें, एक बात तो अंडरस्टूड है कि ये दो लोग तो कुछ भी नहीं कर सकते ना। ये काफी इनकी अंडरस्टैंडिंग से हुई होगी। इनके पीछे काफी बड़ा मॉडरेट और सॉफ्ट ग्रुप है। दोज हु हैव सॉफ्ट इमेजेस पीपल MQM, वो सारे बैक में होंगे और आहिस्ता आहिस्ता मेरे ख्याल में भी वो इनको ज्वाइन करना शुरू करेंगे, जिससे पार्टी स्ट्रेंथन होगी। और इसकी वजह से और बहुत जो पढ़े लिखे जो है लोग हैं, अच्छे लोग हैं, जिनकी कोई क्रिमिनल एक्टिविटी से ताल्लुक नहीं है, तो मैं आपकी बातों से ये समझूं कि ये लोग ताकत पकड़ लेंगे और इनका जो हशर है वो हकीकी जैसा नहीं होगा। क्योंकि जब हकीकी में आमिर खान और उन्होंने चैलेंज किया था आफाक अहमद ने, तो उस वक्त कुछ हालात डिफरेंट थे ना। उस वक्त MQM बड़ी पीक पे थी, अल्ताफ हुसैन साहब की पार्टी पे ग्रिप बड़ी मजबूत थी, लेकिन कहा जा रहा है अब जरा हालात डिफरेंट हैं, ना ग्रिप है, मीडिया इतनी नहीं है और मीडिया ब्लैकआउट भी है अल्ताफ हुसैन साहब का। देखिए, बात यह है कि उसमें उन्होंने उस वक्त एक नई पार्टी बना ली थी, नया ग्रुप बना लिया था। जो पार्टी का नाम ना लेने का मतलब है कि दे हैव अ आई ऑन MQM। एक तो ये हमें बड़ी क्लियर बात होनी चाहिए। दिस व्हाट आई एप्रीहेंड, जब व्हेन यू डू 2+2 तो आप रियलाइज करते हैं बिकॉज मिस्टर अल्ताफ हुसैन इज नॉट वेल, ही इज, आई थिंक उनका काफी कम्युनिकेशन गैप होता जा रहा है अपनी पार्टी के साथ भी। और इस वक्त जब लोग देख रहे हैं कि इस वक्त वो पार्टी के साथ लोग आ गए, इनके अच्छे किरदार भी रहे हैं। अनीस कायम खानी, आपने MQM की बात की थी, लेकिन MQM की तो बुनियादी रुकनियत इन दोनों की खत्म कर दी है ना, अनीस कायम खानी की, और वो तो फिर पार्टी में कैसे आप समझ रहे हैं वो MQM में से कोई पार्टी निकाल लेंगे अपनी? जी मेरे ख्याल में तो मुझे तो यही लगता है कि अनीस कायम खानी का देखें बहुत ज्यादा स्टैंडिंग है पार्टी के अंदर। ऐसे रुकनियत आप खत्म करते हैं तो वो रुकनियत बहाल भी हो जाती है। और इनका हैदराबाद, मीरपुर खास, सक्खर में और ये 90 में बहुत इंचार्ज रहे हैं। ही द टोटल ग्रिप ऑन द पार्टी। वी मस्ट रियलाइज कि ये इसलिए ये दोनों आए हैं यहाँ पर, और इसके पीछे बहुत बड़ा ग्रुप होगा जो कि इस वक्त जरा सा डर होता है, एप्रीहेंशन होती है। MQM में टेक ओवर हो सकता है। It is quite likely, this is what I apprehend. ठीक है, तलाल चौधरी साहब, कुछ अरसे के बाद I'll see. ओके, तलाल चौधरी साहब, ये MQM कह रही है कि ये चौधरी निसार का आखिरी वार है। जरा बताएंगे इससे पहले आप लोगों ने MQM पे कौन कौन से वार किए हैं और आखिरी वार वो इसको आपका क्यों समझ रहे हैं, क्यों कह रहे हैं, किस हद तक आप लोग इसमें शामिल हैं तो क्यों हैं, या MQM ऐसा क्यों समझ रही है? देखिए, सबसे पहले तो पारस ये बात बिल्कुल समझ लें, और इसके बेशुमार मैं आर्गुमेंट दे सकता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, क्योंकि हम खुद वो एक एस्टेब्लिशमेंट के इस तरह के दौर से गुजरे हैं, हम कम अज कम किसी पार्टी को खुद से या किसी साजिश के तहत कोई इंतशार का शिकार या तकसीम नहीं करना चाहेंगे, नंबर 1। और अगर ये करना चाहते तो मैं एक आर्गुमेंट आपको दे देता हूँ। आपको याद है कि MQM के इस्तीफे उन्होंने दे दिए थे, और अगर हम MQM को कमजोर करना चाहते तो उस वक्त वो इस्तीफे कबूल हो गए, और उसमें सबसे ज्यादा कोशिश भी हुकूमत ने करके उन्हें वापस, बगैर उनकी कोई बात माने आप उन्हें वापस ले आए, ये सब जानते ही, MQM भी जानती है। और दूसरी एक, अब इसमें एक और बात देखिए, यहाँ एक जमहूरी सिस्टम है, एक सियासी सिस्टम मुल्क में चल रहा है। उसके होते हुए ये सिर्फ एक पार्टी के साथ नहीं हुआ, बहुत सारी पार्टियों के ऐसे ग्रुप्स बने। और अभी हालिया माजी में जब जुल्फकार मिर्जा साहब बहुत जबरदस्त तरीके से बाहर आए तो सबने कहा एस्टेब्लिशमेंट ने एक और मोहरा निकाल लिया, फला कर लिया, लेकिन उसके बाद आपने देखा कि उज़ैर बलोच की बारी आई तो सबसे पहले उन्हें इन्वेस्टिगेट भी किया गया। तो ऐसी कोई बात के सर, ऐसी बात है तलाल चौधरी साहब, पता है क्यों कहा जा रहा है कि MQM अगर ये बात कर रही है ना कि चौधरी निसार ने ये आखिरी बार किया, तो उसके बहुत से रीजंस हैं। उसका रीजन नंबर 1 ये है कि अल्ताफ हुसैन साहब का मीडिया ब्लैकआउट है। MQM कहती है कि हुकूमत, आप लोग जो है उनकी इसमें कोई मदद नहीं कर रहे। दूसरी बात, रेंजर्स की कार्रवाइयां, उनके कारकुनान की गुमशुदगी, MQM कह रही है इस बारे में हमारी सुनी ही नहीं जा रही है। तीसरी बात एक और जो इस हवाले से की जा रही है वो ये कि डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस पर जितना आपकी हुकूमत काम कर रही है, MQM खुश नहीं है इससे। देखिए, हम MQM को या किसी और पार्टी को खुश करना हमारा मकसद नहीं है। हमारा मकसद सिंध का अमन बहाल करना है। अगर हम खुशी करते रहेंगे सबको तो फिर तो वही हालत हो जाएगी जो पिछले 4 साल पहले थी। इसमें क्या फर्क है कराची की पोजीशन में कि हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, कोई पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव कॉम्प्रोमाइज इसलिए नहीं किए क्योंकि हमने कोई पॉलिटिकल प्रेशर ऐसा नहीं लिया कि हम कराची के अमन को कुर्बान करके और अपना कोई मकसद हासिल कर लें।
اور یہ بات ایک بات، یہ جو بلیک آؤٹ والی بات ہے، اس میں حکومت کچھ نہیں کر سکتی. سپریم کورٹ میں ان کا کیس ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان جیسا حکم کرے گی اس کے بعد ہم نے تو کبھی نہیں روکا. ہمیں سنا نہیں جا رہا وہاں پہ. ٹھیک ہے طلعت چودھری صاحب، لیکن ایک بات جو ہم سنا نہیں سکتے انہیں. ٹھیک ہے، دیکھیں ایک الزام پہلے بھی لگتا رہا اور اب بھی لگ رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ جو مصطفیٰ کمال ہیں اس کی بات سے یہ تصدیق ہو گئی ہے، اور وہ ہے ایم کیو ایم اور را کا کنیکشن یا ان کا تعلق. یہ سوال میں آپ سے بھی کر رہی ہوں، ابھی نور عالم خان صاحب سے بھی کروں گی، اور اسٹیبلشمنٹ سے بھی ہے کہ اگر ایم کیو ایم پر جو الزام ہے اس میں کوئی سچائی ہے تو یہ حکومتوں میں شامل کیوں رہے ہیں، کیسے رہے ہیں، تحقیقات کیوں نہیں کرائی گئی، کیوں طاقت میں حکومت میں حصہ دیا جاتا رہا؟ پھر دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اگر جو جس طرح کی پریس کانفرنس انہوں نے کی ہے، اس طرح کے الزامات سے ایم کیو ایم پر بے شمار دفعہ لگے، وہ مہربانی کریں وہ الزام نہ لگائیں، وہ ثبوت دیں. اور اگر کوئی بھی وہ مصطفیٰ کمال ہو یا کوئی بھی ہو وہ ثبوت دے گا تو حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے گی. سر میں آپ کو دیکھیں پھر انٹرپٹ کروں گی، ثبوت کی بات نہیں ہے طلعت چودھری صاحب، ثبوت دینا نہ دینا یہ بات کی بات ہے. آپ نے حکومت میں شامل کیا، آپ نے طاقت میں حصے دار ان کو کیا، تو چیک تو کریں نا. جو الزام لگ رہا ہے آپ اسے چیک بھی نہیں کریں. میں ایک تو حالیہ یہ جو پچھلا ہماری اس حکومت میں وہ کسی ہماری حکومت میں شامل نہیں رہے. اچھا 97 میں نہیں تھے آپ کے ساتھ؟ جی 97 میں حکومت تھی اس میں نہیں تھے آپ کے ساتھ؟ دیکھیں میں 97 پہ بھی ہم پر وہ الزام لگا، پھر 90 پہلے میں بھی لگا کہ کبھی گورنر راج ہم نے لگایا، کبھی ہم نے وہ چیزیں کی جو کسی نے بھی نہیں کی. اور اگر 3 آپریشن بڑے کیے تو ان تینوں میں ہمارا ہی نام لگتا ہے. سر آپ کی بے نیازی جو ہے نا وہ سمجھ سے بالا تر ہے، سمجھ نہیں آ رہی. میری عرض سن لیں، میری ایک، اگر یہ جو الزام والی بات ہے ہم اپنا رول پلے کرنے کو تیار ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم یہ بہت بڑا الزام ہے، یہ ایسی چیز ہے اسے انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے، مگر یہ صرف الزام کی حد تک نہ رہے. وہ مصطفیٰ کمال ہو یا کوئی اور آگے بڑھتی لے کر آئے، آپ نے کہا کہ ہم اپنی ذمہ داری پوری کریں گے. بتائیں گے کہ کیا ذمہ داری آپ پوری کریں گے؟ پاکستان تحریک انصاف نے یہ کہا ہے کہ جو مصطفیٰ کمال نے الزامات لگائے ہیں اس پہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، بنائیں گے آپ؟ دیکھیے عمران خان صاحب کو ایک دن آپ کو وہ بیان بھی میں نے نکالے ہوئے تھے، کاش میں آپ کے سامنے شو میں بیٹھا ہوتا ہے، کہ شاہ محمود کہتے تھے کہ اس طرح کی دانش اور حکمت کی ضرورت ہے ہمیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اجازت جب لانگ مارچ کی لی ہے تو اس کا گارنٹر ایم کیو ایم تھی. یہ دیکھیں نا، یہ صرف اپنی سیاست کو اٹھانے کے لیے آج بیان بازی کوئی اور، ان کا کراچی کا رہنما کچھ گالی نکال رہا ہے اور ادھر ان کا جنرل سیکرٹری میں اس پہ ذرا بات کرتی ہوں. آپ ان کے یو ٹرنز پہ ہی بات کرنا چاہ رہے ہیں. ذرا نور عالم خان صاحب سے بھی میں وہی سوال کروں گی طلعت چودھری صاحب جو آپ سے کیا تھا، چونکہ نور عالم خان صاحب کہا یہ جاتا ہے کہ ایم کیو ایم آپ لوگوں کے ساتھ 4 دفعہ شریک اقتدار رہی ہے، وہ آؤٹ بھی ہوتی رہی لیکن آپ لوگ اس کو ان کرتے رہے اور یہ کام کرتے رہے آپ کے سینیٹر رحمان ملک کہا جاتا ہے. یہ تو سر یہ جو الزامات لگ رہے ہیں یا لگتے رہے ہیں، کیا آپ لوگوں نے کبھی تحقیقات کرنے مناسب نہیں سمجھا، ضرورت محسوس نہیں کی اس الزام کی، خاص طور پہ را والے کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بغیر ایویڈنس کے آپ کسی پہ نہ تو کیسز چلا سکتے ہیں اور نہ وہ ہوتا ہے. اس وقت اسٹیبلشمنٹ نے نہیں بتایا تھا آپ کو کہ را کے ایم کیو ایم کے ساتھ تعلقات ہیں، اہمیت ہی نہیں دی آپ لوگ. مصطفیٰ کمال صاحب، دیکھیں میں ایم کیو ایم کا وہ تو نہیں کر رہا ہوں، لیکن کسی بندے پہ بھی ہم پاکستان پیپلز پارٹی اس چیز کے خلاف ہے کہ کسی بھی پارٹی یا کسی بھی بند فرد کے خلاف من گڑت بیانات دیے جائیں جب تک ان کے ساتھ ثبوت نہ ہو. جب تک پہلے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے یا ثبوت ملنے چاہیے، اس کے بعد انویسٹیگیشن، پھر اس کے بعد اس کو آپ جہاں تک رحمان ملک صاحب کی بات ہے. دیکھیں رحمان ملک صاحب کے تعلق تو جماعت اسلامی کے ساتھ بھی ہیں، وہ تو وہاں پہ کیا نام ہے جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق صاحب کے ساتھ بھی اچھے تعلق ہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ان کے مطلب اب وہ تو اب اگر ایک ہر فن مولا ہوتا ہے تو اس پہ مائنڈ کیوں کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کوئی بھی مسئلہ ہو جائے، پاکستان پیپلز پارٹی کو انوالو ضرور کرنا. آپ نے کہا کہ کراچی میں ہم چاہتے ہیں کہ اگر کیونکہ کراچی میں ان کو عوام نے منتخب کیا تھا تو ہم چاہتے تھے کہ ان کو آن بورڈ رکھیں، اور تاکہ وہ عوام کی جو یہ نہ سوچ سکے کہ ہم مطلب بڑے اچھے آپ کے خیالات ہیں، چاہے ان پہ کیسے بھی ریکنسیلیشن پہ یقین رکھتے ہیں. ہم نے نون کے ساتھ کی، ہم پی ٹی آئی کے ساتھ بھی چلتے ہیں، ہم پاکستان نہیں الزامات. دیکھیں الزام لگانا بہت آسان کام ہے. اب کل کوئی بندہ کہہ دے نور عالم جو ہے وہ خراب بندہ ہے، اس کا یہ مطلب تو ٹھیک ہے میں خراب ہوں گا تو آپ ثبوت لیں تو پھر آپ اس کے ساتھ بھی مفاہمت کرتے رہے. مفاہمت دیکھیں ریکنسیلیشن آپ نہیں کریں گے. وہ کتنی حیدرآباد، کراچی،
پورا مطلب 2-3 اس میں شہروں میں ان کے اور بہت بڑے شہر ہیں. آپریشن بھی ہوئے آپ کے دور میں ان کے خلاف؟ آپریشن ہونا دہشت گرد میرے خیال میں ہم تو اپنے جو ہماری پارٹی میں بھی کچھ لوگ تھے ہم نے ان کو بھی ناراض کیا لیکن ہم نے آپریشن کیا. ہم نے تو آپریشنز اگر کوئی آج تو ویسے ہی لوگ ان کو جو اس وقت کی حکومت ہے ان کو کہتے ہیں سب سے زیادہ آپریشنز پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں ہوئی ہے اور الحمدللہ دہشت گردوں کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی نے جو بھی آپریشن کیا وہ صحیح ہوا. ٹھیک ہے, مطلب ضرورت کو دیکھتے ہیں آپ. ٹھیک ہے, نہیں ہم ضرورت کو نہیں, ہم کسی بندے کے خلاف نہیں کرتے, ہم کسی پارٹی کے خلاف نہیں کرتے, ہماری یہ سوچ نہیں ہے. یہ آپ پی ایم ایل این سے سوچ سکتے ہیں. بابر صاحب نے جب کراچی میں آپریشن کیا تھا اس وقت یہ الزامات لگے تھے ایم کیو ایم کے اوپر. نصیر اللہ خان بابر صاحب نے جو آپریشن کیا تھا اس وقت ان کے ساتھ ثبوت تھے تو انہوں نے کیا, تو پھر لوگ بھاگے. جو لوگ بھاگ گئے, اب میرے خیال میں دیکھیں اگر آپ کورٹس میں ان کا کیس چلا جائے, آپ ایف آئی آر مصطفیٰ کمال صاحب کو میرے خیال میں جو کرنا چاہیے تھا ان کو, ٹھیک ہے یہ تو کر لیا انہوں نے, ٹیلی ویژن سارے 3 گھنٹے انہوں نے ٹیلی ویژن ٹاک شو کی اور پھر اس کے بعد مطلب میرے خیال میں اب آج تک ان کے پروگرامز چل رہے ہیں. ان کو انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دے دی تھی وہ تو دے دی. اب ان کو چاہیے تھا کہ he should lodge an FIR against such person if he thinks and he has proof. اگر اس کے ساتھ ثبوت ہیں تو, اگر ثبوت نہیں ہے ایسی باتیں خورشید شاہ صاحب نے بھی کی ہے کہ اگر ایم کیو ایم کے قائد کا تعلق وہ ایجنٹ ہیں روکے تو ان کو گرفتار ہونا چاہیے. حیرت کی بات ہے, آپ لوگ بھی سوال کر رہے ہیں. کل آپ کو کوئی کہہ دے گا کہ آپ محب الوطن نہیں ہو تو آپ کیا آپ نہیں ہیں. اور دوسری بات یہ, میں مجھے مصطفیٰ کمال صاحب سے میری ایک ریکویسٹ ہے, پاکستان کے جھنڈے کو آپ سیاست کا جھنڈا نہ بنائیں. یہ کیونکہ پاکستان کا فلیگ جو ایسے نہیں ہو, کل آپ کے ساتھ کوئی پارٹی میں نہیں ہوگا, میں تو اب کیا میں پاکستان کا جھنڈا پہ نہیں لگاؤں گا. تو یہ اس پہ میرے خیال میں کمال صاحب نے جو کھل کر باتیں کی ہیں نا, اس میں انہوں نے رحمان ملک صاحب کے حوالے سے کہا کہ رحمان ملک صاحب نے ان کو سب کچھ پتا تھا. اگر رحمان ملک صاحب کو صرف یہ باتیں پتا تھی, کیا خیال ہے زرداری صاحب کو کچھ پتا نہیں تھا؟ دیکھیں ایک اگر کوئی کہتا ہے کہ زرداری صاحب کے ساتھ ان کا وہ تو یہ بالکل غلط بات ہے. زرداری صاحب کو ان چیزوں سے کیا مطلب؟ اچھا یہ نہیں ذاتی تعلقات, نہیں ذاتی تعلقات نہیں. دیکھیں پارٹی ذاتی حیثیت میں رحمان ملک صاحب الطاف حسین سے ملتے تھے, رحمان ملک صاحب حکومت میں شامل کراتے تھے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ ان کے تو جماعت اسلامی کے امیر کے ساتھ بھی تعلق ہے, عمران خان صاحب کے پاس بھی وہ پہنچ, ان کو کہہ دیں وہ پہنچ جائیں گے وہاں. سر لیکن یہاں پہ نوعیت دوسری تھی, میں وہی پوچھ رہی ہوں, ذاتی تعلقات تھے کیا رحمان ملک صاحب کے, یا وہ پیپلز پارٹی کے وزیر داخلہ کے طور پہ زیادہ تھی, پیپلز پارٹی کے وزیر داخلہ کے طور پہ وہ نہیں کرتے تھے یہ کام کیا؟ وزیر داخلہ کے حیثیت سے ان کے آپ اگر دیکھ لیں تو وہ آپ کو نظر بھی آتے تھے, جواب بھی آپ پیپلز پارٹی کے کوئی ایسے وزیر داخلہ کی جس طریقے سے کلاس لیتے تھے, یا پاکستان پیپلز پارٹی کے کوئی بھی منسٹر ہوتا تھا جس طریقے سے آپ کلاس لیتے تھے, آج کل تو کوئی بھی منسٹر آپ دیکھ لیں, آپ سے تو منسٹرز کمٹمنٹ کر کے پھر آتے بھی نہیں ہے. تو ایسے ہی میں نے خرم شیر زمان کی طرف جانا ہے, ایک بات سے فور بتا دیں. کل مصطفیٰ کمال نے کہا کہ پیپلز پارٹی ایم کیو ایم پر کو بلیک میل کرتی رہی مفادات کے لیے, اپنے کاموں کے لیے. یہ مصطفیٰ کمال نے کہا, اس بات کی کوئی وضاحت دیں گے یا آگے چلوں گا؟ دیکھیں ایک بات ہے, مصطفیٰ کمال صاحب اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم کو بلیک میل کیا تو پلیز آپ ثبوت لے آئیے گا, اور اسی پارس کے پروگرام میں لے آئیے گا, میں بھی آپ کو جواب دے دوں گا, ہم بھی لے آئیں گے. آپ کیسے آج آپ فرشتے ہو گئے, کل آپ ان کے ساتھ بیٹھے تھے تو اس وقت بات صحیح تھی. یہ آپ پیپلز پارٹی پہ الزام آپ اپنے ایم کیو ایم پہ جو بھی لگانا چاہتے ہیں دیٹ از اپ ٹو یو, بٹ ڈونٹ ٹاک اگینسٹ پاکستان پیپلز پارٹی. یو ڈونٹ ہیو اینی رائٹ ٹو ٹاک اگینسٹ پیپلز پارٹی. ٹھیک ہے, لیکن اگر وہ پارٹی میں ہو تو پھر حکومت میں شامل ہو سکتے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ, لیکن پیپلز پارٹی ہم کراچی کے عوام کی بےزتی نہیں کر سکتے, ہم ان کو عزت دیں گے, ان کی جو رائے ہے ان کی ہم عزت کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا خرم شیر زمان صاحب یہ بتائیے گا کہ مصطفیٰ کمال صاحب جو ہیں آپ کے خیال میں یہ آئے ہیں, لائے گئے ہیں, یا ان کو بلایا گیا ہے, اور جو الزامات انہوں نے لگائے ہیں ایم کیو ایم کے قائد کے اوپر, آپ کے خیال میں کیا اس پر سنجیدگی سے پیش رفت ہونی چاہیے؟ چونکہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو الزامات ہیں یہ ہیں تو پرانے, لیکن مصطفیٰ کمال نے ان کو سند دے دی ہے. دیکھیں پارس بینگ آف کراچی آئٹ, ہمارا اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ وہ آئے گئے ہیں, وہ لائے گئے ہیں یا بلائے گئے ہیں. ہمارا غرض یہ ہے کہ جو کراچی کے حالات رہے ہیں پچھلے 20-25 سال میں, جس طریقے سے یہاں پہ ہڑتالیں رہی ہیں, جس طریقے سے یہاں پہ قتل و غارت رہی ہے, جس طریقے سے یہاں پہ بھتہ خوری ہوئی ہے, جس طریقے سے یہاں پہ کھالیں چھینی گئی ہیں, اور جو الزامات مصطفیٰ کمال نے لگائے ہیں اس سے ہمارا غرض ہے. دیکھیں یہ تو جو کچھ مصطفیٰ کمال نے کہا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, کراچی کا بچہ جانتا ہے ایم کیو ایم کے بارے میں کہ وہ کیا جماعت ہے اور کیا نہیں ہے. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ چیز پارس وہ یہ ہے کہ کس شخص نے الزام لگایا ہے. اس شخص نے الزام لگایا ہے جو برسوں سے ان کا حصہ تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ اس شخص نے الزام لگایا ہے
جس کے اوپر ایم کیو ایم نے کیمپین کری ہے آج سے 3 مہینے پہلے بلدیات کے الیکشن میں. پورے کراچی میں یہ نعرے لگاتے رہے کہ مصطفیٰ کمال ہمارا میئر تھا, مصطفیٰ کمال کو جو ہے ایوارڈ ملا گیا, دنیا کا سب سے بڑا میئر تھا, مصطفیٰ کمال ایسا تھا ویسا تھا. تو مصطفیٰ کمال ان کے بارے میں اس ریٹرن میں کیا کہہ رہا ہے اس کی تحقیقات کرنی چاہیے. پاکستان تحریک انصاف نے ڈیمانڈ, ایک بات بتائیے, کیا پاکستان تحریک انصاف کی جوڈیشل کمیشن کی ڈیمانڈ ہے بالکل کہ جو الزامات انہوں نے لگائے مصطفیٰ کمال نے, لیکن آپ لوگ پاکستان تحریک انصاف اس معاملے میں اتنی پرجوش کیوں ہیں؟ اسمبلی میں آپ شور مچا رہے ہیں, ٹویٹس آپ لوگوں کی جانب سے آ رہے ہیں, بیانات آپ کے آ رہے ہیں, کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ مصطفیٰ کمال نے آپ کے موقف کی تائید کی؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, ہم اس لیے شور مچا رہے ہیں کہ ہم وہ پاکستان کی وہ سیاسی جماعتیں جو مفاہمت اور مفادات کی سیاست نہیں کرتے ہیں. آج پاکستان پیپلز پارٹی اتنا ڈیفنس پہ کیوں ہے؟ اس وجہ سے کہ رحمان ملک کا نام بھی آ گیا ہے. دیکھیں یہ پی ایم ایل, میں بات مکمل کروں گا, میں نے آپ کے بیچ میں بات نہیں کی جناب, میں نے آپ کے بیچ میں بات نہیں کی, آپ پیپلز پارٹی کو مت لائیں تو میں نہیں کچھ کہوں گا. تو جناب یہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ان کا حصہ رہی ہے, پچھلے 8 سال ان کو انہوں نے اپنی گود میں بٹھا کے رکھا ہے, اور جتنا پیپلز پارٹی ایم کیو ایم کو اچھی طرح جانتی ہے میں سمجھتا ہوں اور پاکستان کی کوئی سیاسی جماعت نہیں جانتی. تو جتنے گنہگار وہ ہیں اتنے ہی گنہگار یہ ہیں. ہمارا غرض صرف یہ ہے کہ ہمیں پاکستان میں کوئی ایسی سیاسی جماعت نہیں چاہیے جس کا ملیٹنٹ ونگ ہو, جس کے راستے اور جس کے روابط جو ہوں, جس کے راستے اور روابط جو ہیں وہ رو کے ساتھ. مسائل کی ابتدا, ایم کیو ایم کے اندرونی اختلافات کی ابتدا خرم شیر زمان کیا یہ اس وقت ہوئی ہے جب پاکستان تحریک انصاف نے کراچی کے اندر 8 یا تقریباً کوئی 8.5 لاکھ کے قریب ووٹس لیے, تب یہ سب کچھ شروع ہوا؟ دیکھیں ایک بات کل مصطفیٰ کمال صاحب نے کہی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ نہیں ملے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کو جو ووٹ ملے ہیں وہ ایم کیو ایم کی نفرت میں ملے ہیں, ایم کیو ایم کی پالیسی سے ملے ہیں, جس طریقے سے انہوں نے معاملات کراچی کے چلائے. اور نہیں دیکھیں انہوں نے تو بہت سی باتیں بولی, آج آپ یہ بات جانتی ہیں کہ ایک بات آپ بھول رہی ہیں. دیکھیں آپ مجھے 2013 میں اپنی بھرپور تنظیمی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں, 2015 میں ایم کیو ایم کو نتائج ملے ہیں. تنظیمی صلاحیت جو انہوں نے بتائی ہے اس کو اچھی طرح آپ سمجھیں. انہوں نے یہ کہا جب ان سے سوال کیا گیا کہ کیا تحریک انصاف 4 سے 6 سیٹیں اور نکال سکتی تھی, تو جواب میں انہوں نے یہ کہا کہ ہاں ایم کیو ایم اپنی تنظیمی صلاحیت کی وجہ سے واپس اپنا وہ گراؤنڈ انہوں نے حاصل کر لیا. دیکھیں ہم کیوں بات کرتے ہیں ریگنگ کی, ہم کیوں کہتے ہیں کہ ریفارمز لے کر آئیں, ہم کیوں کہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں الیکشن کا نظام بہتر ہو. جب تک یہ سب چیزیں بہتر نہیں ہوں گی اس طرح کے لوگ سامنے آتے رہیں گے. اور دیکھیں مصطفیٰ کمال کو تو پاکستان کے ہر شخص کو سلام کرنا چاہیے کہ اس نے ہمت کری, اس نے حقیقت کہی. اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو ایک بات سنیے, انور عالم خان صاحب کچھ آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. میں آپ کو تھوڑا سا شیشہ دکھانا چاہتا ہوں. آپ شیشہ مجھے نہیں, شیشہ مجھے دکھائیں, لیکن آپ مجھے یہ شیشہ دکھائیں کہ آپ کے اور ایم کیو ایم کے کیا راستے ہیں. بیر می نا, ابھی میرے بھائی میں خاموش ہو گیا تھا, ابھی آپ بھی سن لیجئے گا. آپ نے آفتاب, آپ کے لیڈر عمران خان نیازی صاحب نے کنٹینر پہ کیا کہا تھا آفتاب احمد خان شیرپاؤ کے مطابق؟ ان کو چور کہا, ان کو کیا قسم کی وہ نہیں, اور ان کے وزیروں پہ آپ, اور پھر آپ نے ریکنسیلیشن کے لیے حکومت چلانے کے لیے آپ ایم کیو ایم کے بارے میں بات کریں نا, بنا دیا ان کے منسٹر. میں آپ سے جو نہیں, آپ نے ایم کیو ایم کے بارے میں بات کریں میرے بھائی جناب, وہ تو 2 دن پہلے جواب دینا ضرور سمجھتا ہوں. 2 دن پہلے جناب نہیں, ان کو شامل نہیں کیا, سوال نہیں کریں. ان سے یہ بولیں کہ 8 سال ایک جماعت کو انہوں نے اپنے ساتھ گود میں بٹھا کے رکھا. دہشت گرد ہیں یا وہ ہے. دیکھیں اگر کسی پارٹی میں بھی اچھے برے لوگ ہوتے ہیں, ان کے خلاف اگر آپریشن ہوتا ہے یا اریسٹ ہوتے ہیں تو اس پہ مائنڈ نہیں کرنا چاہیے, اور ان کو ڈیفینڈ بھی نہیں کرنا چاہیے. اگر پاکستان, یہ میں ایک بات بتا دوں کہ آپ اگر پاکستان پیپلز پارٹی میں اگر کسی بھی بندے پہ الزام لگائیں, پلیز پہلے ثبوت لائیں, ایسے نہ کریں کہ رحمان ملک صاحب. فارس ایک جواب میں دینا چاہوں گا. فارس یہ بتائیں کہ جو کچھ مصطفیٰ کمال نے کراچی میں کیا, جو اپنے دور میں انہوں نے جب وہ میئر تھے انہوں نے کام کیے, تو وہ ان کی محنت لگتی ہے یا ایم کیو ایم کی وجہ سے انہیں یہ اس اسٹیج پر وہ گئے؟ دیکھیں میرا یہ کہنا ہے کہ مصطفیٰ کمال خود ایک بہت محنتی شخص تھا اور اس نے اپنی محنت کے بنا کے اوپر کام کرا انہوں نے. لیکن ایک جواب میں ان کو دینا چاہوں گا. انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی نے کچھ غلط کیا تو ثبوت دیں. تو کیا پوری دنیا نے نہیں دیکھا کہ عزیر بلوچ کے گھر پہ آپ کے چیف منسٹر صاحب سلامی پیش کرنے گئے تھے 2013 کے الیکشن کے بعد؟ تو آج عزیر بلوچ کے اوپر جو الزامات ہیں.
उन्होंने तो किसी के ऑफिस भी खोलने को कहा था मेरे भाई, 400 लोगों को जो मारते, तो फिर तो आपका लीडर मतलब आपके लीडर पे भी वो होना चाहिए ना। इसका मतलब ये है कि जो कुछ आप कर रहे हैं वो सही है। फिर आप तो टेररिस्ट विंग सबसे बड़ी आप ही है और किसी की है ही नहीं। नूर आलम खान साहब आगे बढ़ने, मुझे आज समझ नहीं आ रही आप एमक्यूएम को डिफेंड कर रही हैं, पाकिस्तान को डिफेंड कर रही हैं, ये एमक्यूएम को डिफेंड कर रही हैं बैठ के, मैं इनको ये एमक्यूएम को डिफेंड कर रहे हैं। ये बीबी ये कह रहे हैं ना, ये कह रहे हैं कि मिलिटेंट विंग उज़ैर बुलेट। अब कोई भी मेरे साथ तस्वीर उतार ले, मैं सड़क पे खड़ा हूँगा या कहीं पे खाना खा रहा हूँ, ये लियारी में उनके घर पे गए थे, ऐसे कोई नहीं उतार लेता, उनके घर पे गए थे लियारी के अंदर, ये आम आदमी नहीं था। हारिस नवाज ये थोड़ी मानेंगे, कभी भी नहीं मानेंगे सर वो ये। मैं जरा थोड़ा सा आगे, खुरम साहब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। हारिस नवाज साहब, सर एमक्यूएम बार बार ये तासुर दे रही है कि जो मुस्तफा कमाल की लॉन्चिंग है ना, ये इसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट है, और आता है कि अभी कुछ दिनों पहले ये एमक्यूएम की जानिब से माजरत भी की जा रही थी अल्ताफ हुसैन साहब के लफ्ज़ों पर, अगर उनके लफ्ज़ों से किसी की दिल आज़ारी हुई है उस पर, तो क्या हम ये समझें कि वो माफ़ी कबूल नहीं की गई है? नहीं, बिल्कुल पारस ऐसी बात नहीं है। मैं आपको बताऊं, चीफ आर्मी स्टाफ का स्टांस इज़ वेरी क्लियर कि ही इज़ नॉट इन्वॉल्व इन पॉलिटिक्स इन एनी वे, बिकॉज आर्मी इज़ वेरी बिजी ऑन ज़रबियास के ऊपर, और फिर टेररिज्म और फिर करप्शन के लिए जो कराची में और पंजाब में भी ये भी चीज़ें शुरू हुई हैं, तो दे आर वेरी क्लियर अबाउट इट, दे हैव नो टाइम and they don't want to waste energy। तो बेसिकली इनकी अपनी गलतियां हैं सर, वो बिजी ठीक है, लेकिन क्या पता दिल बहलाने के लिए कुछ कर लिया गया हो। देखिए नहीं ऐसी बात नहीं है। बात यह है कि इस वक्त जब पॉलिटिकल लीडरशिप वीक होती है, जब आपके पॉलिटिकल लीडर कमजोर हो जाते हैं, उनके ऊपर इल्जामात लग जाते हैं, वो बैकफुट पर आ जाते हैं, तो और ये एक नेशनल फिनोमेना है पॉलिटिक्स के अंदर कि आपके अपने विद इन पार्टी ग्रुप्स बनते हैं जो निकलते हैं और अल्टीमेटली कहीं ना कहीं जाके वो टेक ओवर कर लेते हैं, और यही मेरे ख्याल में इस स्टेज पर हो रहा है, क्योंकि आपको बनी बनी लीडरशिप मिल रही है। पार्टी अनाउंस ना करने का मतलब, पार्टी को कोई नाम ना देने का मतलब ये है कि दे वांट कि किसी न किसी स्टेज के ऊपर एमक्यूएम को ही वो एक्सप्लॉइट करेंगे, और इसके अंदर और लोग इन्वॉल्व होंगे, वो आएंगे और ये शामिल हो जाएंगे। आई पर्सनली फील जी आपने जो अभी बात ये कि आप बात कीजिए नवाज साहब। देखें, मैं ये कह रहा हूँ कि बेसिक आप जिस वक्त आपकी लीडरशिप वीक हो जाती है और उसका कॉन्टैक्ट ब्रेक होने लगता है और वो आप बीमार हो जाते हैं, आप इतने ज़्यादा एक्टिव नहीं रहते हैं, तो उस वक्त एक फिनोमेना है कि कहीं ना कहीं से विद इन पार्टी अच्छे लोग और 2-3 ग्रुप बन जाते हैं, उनमें फिर मुफाहमत होती है और एक ग्रुप नया बन जाता है। ये एक नेशनल फॉर्म है व्हिच आई फील। आपने एस्टेब्लिशमेंट को बड़ा अच्छा आपने क्लियर किया, मौक़िफ़ डिफेंड किया, लेकिन मुझे एक बात बताइए, फिर ये जो अंदरूनी मसाइल हैं ये पार्टीज कब तक उसकी जिम्मेदारी एस्टेब्लिशमेंट पर डालती रहेंगी? क्यों डालती हैं? मकासद क्या हैं? क्यों ये समझती हैं कि वो हमारे पीछे हैं? देखें, एस्टेब्लिशमेंट का भी आपके सामने क्लियर है कि अभी चाहे PMLN है या पीपल्स पार्टी है, अभी वहां पर बिल्कुल आर्मी और एस्टेब्लिशमेंट आर नॉट इन्वॉल्व। इनकी अपनी लीडरशिप जो वीक होती है, इनकी गवर्नेंस कमजोर होती है, करप्शन में इन्वॉल्व हो जाते हैं, अकाउंटेबिलिटी नहीं होती है, तो ये चीजें फील होती हैं कि समबडी इज बिहाइंड द सीन। एक्चुअली बेसिकली आपने नेशनल एक्शन प्लान में जीरो जो टॉलरेंस है फॉर करप्शन के, उसके लिए आपने काम करना है। उसमें जो भी इन्वॉल्व होगा, जिस पार्टी का भी होगा, चाहे वो ब्यूरोक्रेट होगा या बेशक वो आर्मी का हो या पॉलिटिशियन हो या बिजनेसमैन हो, दे हैव टू बी टेकन टू टास्क। अगर ये करप्शन खत्म होगी तो नेशनल एक्शन प्लान पे अमल होगा और ये टेररिज्म खत्म होगा, जब फंडिंग बंद हो जाएगी। एक ब्रेक ले लूं सर, ब्रेक के बाद जरा मजीद इसी पे आगे बात करेंगे। और ये ज़मीर क्यों जागता है? जागना तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इतना देर में क्यों जागता है? पहले क्यों नहीं जागता? सियासत में जो लोग होते हैं खासतौर पे उनका। ब्रेक के बाद इस पे भी बात करेंगे। लेते हैं ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। हारिस नवाज साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? सर अच्छा, आप ब्रेक से पहले जो बात कर रहे थे, एक तो उसे भी मुकम्मल करें, और दूसरी बात ये कि जो मुस्तफ़ा कमाल के इल्जामात हैं, क्या साजिश कहकर, मुस्तफ़ा कमाल को कठपुतली कहकर, क्या आप समझते हैं कि उनको रद्द कर देना सही है? सर, चूंकि जिस तरह की स्पीचेस अल्ताफ हुसैन साहब करते हैं सबको पता है, जो वो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं सबको पता है, फिर वो माफ़ी भी मांग लेते हैं, और ये भी सबको पता है कि फिर खुद एमक्यूएम के लिए उनकी बातों को डिफेंड करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये एमक्यूएम के लोग ही बात करते हैं, लेकिन वो स्क्रीन पर ये बात नहीं करते ना। जी देखें फारिस, बात यह है कि ये जो मुस्तफ़ा कमाल ने इल्ज़ाम लगाए हैं, अभी बेसिकली बात यह है कि एमक्यूएम को खुद ये पॉइंट लेना चाहिए कि इसकी एक बहुत स्ट्रॉन्ग जुडिशल अनबायस्ड इंक्वायरी कराएं, जिसमें द ओनर्स राइट टू प्रूव इज ऑन
मुस्तफ़ा कमाल, अनीस कायम खानी एंड ऑल्सो द मेजर विटनेस है जो कि रहमान मलिक साहब की है, क्योंकि इस पर उनका बड़ा जिक्र किया गया और ये हमेशा से मेजर पार्ट प्ले करते रहे। इंटीरियर मिनिस्टर वहाँ जाते रहे, इंग्लैंड जाते रहे, मिलते रहे, 2-2 दिन 3 दिन बैठ के उनको मनाते थे, उनको सारी इंफॉर्मेशन भी होती थी एज इंटीरियर मिनिस्टर। तो ये एविडेंस हैज़ टू बी कलेक्टेड और इस स्टेज के ऊपर आई वुड से द गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट हैज़ टू जंप इन, दे हैव टू कॉन्स्टिट्यूट अ वेरी स्ट्रॉन्ग जुडिशल कमीशन जो इसको वेरीफाई करे और जो इल्जामात हैं उसके हिसाब से दे शुड टेक एक्शन। दे आर वेरी सीरियस, पाकिस्तान को तोड़ने वाली बातें हैं, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाली बातें हैं और रॉ खास तौर पर इसमें इन्वॉल्व रही है। इसको पूरा डिटेल इसकी इंक्वायरी करें और फिर भी। लेकिन एक और बात है ना, देखिए मुस्तफा कमाल ये भी तो कह रहे हैं ना कि मेरे पास इन चीजों का सबूत कोई नहीं है, बस जो मैं बातें कर रहा हूँ वही बातें हैं। तो फिर ये आप जो बात कर रहे हैं उसको आगे कैसे बढ़ाया जाएगा? अब मैं ये बात तलाल चौधरी साहब से करूंगी। नहीं, बहुत सबूत होंगे, देखें बहुत सबूत होंगे। मैं आपको बताऊं, जब ये जुडिशियल कमीशन आता है, बातें होती हैं, कई चीजें रिकॉर्डिंग होती हैं, इंफॉर्मेशन बहुत लोग आ जाएंगे। जब इनको पता है कि ये इट विल फॉल बैक तो दे विल गिव प्रूफ, दे मस्ट बी हैविंग, सब वो डिनाइल दे रहे हैं इस मामले पे। इसलिए इसको हमें सीरियसली लेना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, दे विल हैव और ये करना चाहिए। ठीक है तलाल चौधरी साहब, आपने हारिस नवाज साहब की भी बात सुनी ना, वो भी जरा इंक्वायरी, जुडिशियल कमीशन इस पर ही जोर दे रहे हैं। तो अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है उसकी पॉलिसी क्या होगी? वेट एंड सी या फिर कुछ और हुकूमत का एमक्यूएम के हवाले से जो लाहे अमल है क्या उसको तब्दील आप कर सकते हैं? कुछ तब्दीली का इम्कान है? चूंकि कहा यह जा रहा है कि अगर कोई बैकफुट पर आ जाए तो फिर एमक्यूएम से बहुत कुछ मनवाया जा सकता है। देखिए, एक तो मैंने आपसे कहा है कि बिल्कुल ऐसी कोई कोशिश और काविश नहीं की जा रही कि कोई इस तरह का स्प्लेंडर ग्रुप बनाकर किसी को प्रेशराइज किया जाए। हम पहले ही हमारे सिंध में और खुसूसन कराची में जो पॉलिटिकल स्टेक कोई नहीं है, सिर्फ एक है, वो है कराची को पुरअमन बनाने के लिए वो हम बना रहे हैं और बड़ी हद तक उसमें हम कामयाब हैं। ये जो इल्जामात है, अगर किसी के पास सबूत होगा और वो सबूत हमारी इंटीरियर मिनिस्ट्री या किसी जिम्मेदार के पास पहुंचेगा तो उसके बाद सारे ऑप्शंस ओपन है कि उसके कोई जुडिशियल कमीशन बनाना है, कोई इंक्वायरी कमीशन बनाना है, लेकिन उससे पहले जरूरी है कि कम जुबानी बातों से हटकर कोई मेहरबानी करे। और ये पाकिस्तान की सब बात करते हैं, पाकिस्तान का झंडा भी उठाते हैं, लेकिन एक मेहरबानी करें कि वो इस पाकिस्तान के लिए कम से कम उनके पास जो सबूत हैं वो कम से कम हुकूमत को मुहैया करें। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इस बात पर हम बिल्कुल सुस्ती नहीं करेंगे। लेकिन इस दफा के इल्जामात में एक नई चीज भी है और वो नई चीज ये है कि इस दफा पहली दफा पाकिस्तान की एक बड़ी पार्टी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक वजीर दाखिला पर ये इल्जाम लगा कि जब वो वजीर दाखिला थे तो उनके नोटिस में ये तमाम बातें दी गई थी। तो मेरा ख्याल है सबसे पहले तो पीपल्स पार्टी को चाहिए कि कम से कम इस बात को परसू बहुत अच्छी तरह करें, क्योंकि ये मामला ये जब वो वजीर दाखिला थे अगर उनके नोटिस में आया या नहीं आया, कम से कम वो भी उसे क्लियर करें। आपको लगता है जो आप बात कर रहे हैं, क्योंकि जमीर देर में जागता है ना, तो क्या रहमान मलिक साहब का जमीर जागेगा आपके ख्याल में जो बात आप कर रहे हैं? देखिए, मैं समझता हूं कि अगर तो कोई अपने जाती मकासद के लिए और जब जानबूझ के जब दिल करे जमीर को उठा दिया जाए, जब दिल करे सुला दिया जाए, तो ये तो पहले ही इस मुल्क के साथ बड़ी देर से हो रहा है। और अगर किसी का जागा है तो वो सिर्फ अपने जमीर को बयानात की हद तक ना रखे, वो मेहरबानी करे एक ठोस एविडेंस हम तक पहुंचाए। हम अपनी जितनी जिम्मेदारी है उसमें कोई कमी कुताही नहीं करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया तलाल चौधरी साहब, प्रोग्राम में आपने ज्वाइन किया। लेकिन नूर आलम खान साहब, जो वो बात रहमान मलिक साहब के हवाले से कर उसका जवाब देना चाहें। और दूसरी बात ये कि जब पार्टी में होते हैं, जब ताकत में होते हैं, तो क्या तब ये जमीर जो है वो नींद की गोलियां खाकर सोया हुआ होता है कि ये उस वक्त नहीं जागता? बहुत सी एग्जाम्पल्स है ना हमारे सामने, ये मुस्तफ़ा कमाल हैं या अनीस कायम खानी हो, जावेद हाशमी साहब, उनका जमीर बहुत देर में जागा, जुल्फ़िकार मिर्जा या नबील कपूर, बड़ी देर में जमीर जागता है। जमीर चलें सियासतदान का तो जागता है और लोगों का भी जागना चाहिए। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक ये केस की बात है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि रहमान मलिक साहब के मुताबिक सबूत ले आए, इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी भी परवाह नहीं करेगी अगर उनके खिलाफ। लेकिन अगर नहीं हो तो फिर उनसे माफी मांगनी चाहिए, जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी नाम इस्तेमाल किया जाता है, रहमान मलिक साहब का भी, क्योंकि आप एक बंदे का देखिए, मैं आपको बताऊं, और माफी का मुतालबा भी कर दिया सबूतों से पहले। आप मेरा ताल्लुक हर एक के साथ है। मैं जब एमएनए था तो मैं तो हर एक के एमक्यूएम और हर एक के साथ बैठता था, तो इसका मतलब ये है कि मैं
दहशत गर्द हो गया, हर एक की बात नहीं है, कराची की एक बड़ी पार्टी जिसका मैंडेट बहुत ज्यादा है उसकी बात है ये आम की बात नहीं, एमक्यूएम कहती है ये। किसका वो ज्यादा है? सर मैंने कोई नहीं बात कर दी, आपको समझ नहीं आई? मुझे समझ इसलिए मेरे ख्याल में एमक्यूएम कहती है कि उनका मैंडेट है कराची में। बहरहाल मुस्तफा कमाल ये कहते हैं, मानते हमने इसीलिए उनकी देखिए रिकंसिलिएशन, मैंने आपको शुरू में प्रोग्राम में बताया कि हमने उनकी वो मैंडेट को माना, हमने इसलिए उनको कहा कि आप ऑन बोर्ड रहें ताकि सिंध में कम से कम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये हुकूमत ये होती है तो वो ये नहीं करती कि छीनती है या किसी से जो जिसका आपने जो अभी बात की ना, यही बात मैं जरा खुरम शेर जमान से पूछूंगी। ये कह रहे हैं खुरम शेर जमान साहब कि हम मानते हैं, तो क्या ये मानते हैं उनके मैंडेट को, इसीलिए ये हर अच्छी बुरी खराब सही बात पे खामोश रहते हैं? क्या ख्याल है? देखिए असल में इनको इन बातों को समझना पड़ेगा कि इस वक्त पाकिस्तान किस हालात से गुजर रहा है। एक जंग के हालात हैं, एक अंदरूनी हालात हैं जिसकी वजह से इस वक्त ज़रबे अज़ब चल रहा है। दूसरी तरफ हमारे पास बैरूनी मुश्किलात हैं जिसमें आप देख रहे हैं कि जो इल्ज़ामात इंडिया के ऊपर लगाए जा रहे हैं कि वो हमारे ही लोगों को ट्रेन कर रहे हैं, रॉ के एजेंट में यहाँ पर आके दहशतगर्दी कर रहे हैं। मैं तो देखें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से गुजारिश कर सकता हूँ कि खुदारा अपनी आंखें खोलें और इन चीजों को समझें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक छोटी पार्टी नहीं, एक बड़ी पार्टी है। बात बताएं, टाइम कम है, एक अहम सवाल, क्या आप समझते हैं कि मुस्तफा कमाल के जो इल्जामात हैं उससे ये बात स्टैब्लिश हो चुकी है कि एमक्यूएम के अंदर मिलिटेंट विंग था और इन सब की जिम्मेदारी अल्ताफ हुसैन साहब पर आयद होती है? देखें ये तो बिल्कुल जाहिर बात है, कोई नई बात नहीं है, सारी जिम्मेदारियां अल्ताफ हुसैन साहब पे होती हैं, नहीं होती ये तो देखें कि जुडिशल कमीशन जो जब तहकीकात करेगा तो चीजें सामने आएंगी। मैं सिर्फ इतना जानता हूं कि हमने पाकिस्तान को पुरअमन करना है, पाकिस्तान से ऐसी सारी दहशत गर्दें जो जमातें उनको हमने यहाँ से निकालना है, जो गलत लोग हैं उनको अलग करें, जो अच्छे लोग हैं उनको एक तरफ करें, लेकिन चीजों को ठीक करना जरूरी है। अब ये मुफाहिमत जी, लेकिन क्या आप ये समझते हैं कि एमक्यूएम तो अभी इसको साजिश कह रही है ना, क्या वो साजिश कह कर ही आगे बढ़ जाए या फिर इसके लिए एक मुकम्मल वजाहत की भी जरूरत है एमक्यूएम की जानिब से? आज तो वो शोज में ही नहीं आए, जरूरी नहीं समझा उन्होंने आज। देखें जब जुडिशल कमीशन बनेगा तो हम तो चाहते हैं अगर एमक्यूएम के ऊपर इल्जामात लग रहे हैं तो वो भी साफ हो जाएं, चीजें ठीक होनी जरूरी है। कब तक इनको लिंक ऑन करेंगे? अब तो वो शख्स सामने आके कह रहा है कि जो आपका हिस्सा था उसको पार्टी से आपने कल निकाला है, बिल्कुल कल तक वो आपकी पार्टी का हिस्सा था, ठीक है सर, आप उसको भी नहीं मानेंगे। ये तो उस पोजीशन पे आगे कल अगर अल्ताफ हुसैन साहब खुद भी अगर कोई इल्जामात मान ले और कहें कि हाँ ये सब कुछ सच है तो एमक्यूएम आगे खड़ी हो जाएगी, कहेगी कि इसका सबूत लेकर आए। बहुत शुक्रिया खुरम शेर जमान, ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब और नूर आलम खान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिएगा। फारिस यहाँ से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।